बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, इस पूरे मशरक़ वुस्ता के तनाज़े में पाकिस्तान का एक बहुत ही अहम किरदार रहा, बहुत मुस्बत किरदार रहा और पाकिस्तान के इस किरदार को पूरी दुनिया ने सराहा। यानी पाकिस्तान का आलमी सतह के ऊपर एक जो स्ट्रेचर था, जो पाकिस्तान का जो किरदार है, उसकी मोतरफ पूरी दुनिया हुई है और इस बात को तस्लीम किया गया कि सिफारती सतह के ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत ने, पाकिस्तान की रियासत ने अपना बहुत ही मुस्बत किरदार अदा किया। यहाँ तक कि पूरा जिसे कहते हैं कि एक नक्शा बदला है, पाकिस्तान का तासुर बदला है। लेकिन साथ ही साथ बहुत बड़े खदशात पाकिस्तान की मईशत के ऊपर थे, हैं और मेरा ख्याल है कि अगले चंद अरसे तक तो ये मंडलाते नज़र आ रहे हैं। साए भी हैं और उसके साथ साथ खदशात भी हैं जो कि मौजूद हैं। 2024 मार्च में जब मौजूदा हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला था, उस वक्त पाकिस्तान की मईशत कहा गया कि शदीद दबाव का शिकार है। इससे पहले 2023 में जब इमरान खान साहब की हुकूमत रुखसत हुई तो यही कहा गया कि पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट होने वाला है। लेकिन फिर वक्त गुजरता गया, उसी तरह के हम बातें सुनते रहे कि पाकिस्तान की मईशत नाजुक सूरत हाल से गुजर रही है। फिर कहा गया कि मुस्तहकम हो गई है, इस्तेहकाम मिल रहा है और अब अपने पैरों के ऊपर खड़ी हो गई है। लेकिन वहीं का वहीं एक सवाल है जिसका जवाब हुकूमत के पास मौजूद नहीं कि क्या आम आदमी की ज़िंदगी के ऊपर कोई असर पड़ा है? क्या पाकिस्तान की मुस्तहकम मईशत ने पाकिस्तान को के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं उसमें इंडिजिनस ज़खायर के अंदर कोई इजाफ़ा किया है और पाकिस्तान के अवाम को क्या रिलीफ मिला है? हम देख रहे हैं कि आए दिन अब पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है। इसका बिल्कुल ताल्लुक इंटरनेशनल मार्केट के साथ है, इसका बिल्कुल ताल्लुक जंग के साथ है। लेकिन वहीं पे पेट्रोलियम लेवी की मद में जो पाकिस्तान की आवाम से पैसे वसूल किए जाते हैं उसके ऊपर बहुत बड़े बड़े सवालात हैं। यह मईशत कैसे ठीक होगी? इस मईशत का सियासत से बहुत गहरा ताल्लुक है। अगर मईशत मजबूत ना हुई तो सियासी तौर पर कौन से फैसले हो सकते हैं? कितना दबाव रियासत के ऊपर सियासत के हवाले से इस मईशत के ज़रिए से पड़ सकता है? ये बुनियादी सवाल है जिसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है राना एहसान अफजल साहब, कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के और इकॉनमी और मईशत के हवाले से आप इनको सुनते रहते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। शहबाज राना हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट, सहाफ़ी, तज्ज़िया निगार, तबसरा निगार, अपना प्रोग्राम भी ज़बरदस्त करते हैं। पाकिस्तान के चंद मायानाज़ सहाफ़ियों में से हैं जो मईशत के हवाले से भरपूर ख़बरें रखते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और हमारे साथ मौजूद है मिफ्ता इस्माइल साहब, साबिक़ वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना और अवाम पाकिस्तान पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, उनसे भी हम बात करेंगे। बहुत शुक्रिया मिफ्ता साहब आपका भी और आप दोनों का। पहले तो मैं एक ओवरव्यू लेना चाहती हूँ। शहबाज, कल ही की खबर है कि इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने गंदम की जो है दरामदाद हैं उसके हवाले से फ़ैसला लिया है। हमने ये फ़ैसले आपसे 3 साल पहले तो देखे थे, मगर गंदम, कपास, ये सब चीज़ें तो पाकिस्तान इसके अंदर वाफिर मिक़दार में पाकिस्तान में होती थी। कहाँ तक मामलात ख़राब हो चुके हैं और इसका क्या अब नुकसान होगा? जी बहुत शुक्रिया आपका। ये कभी होता था कि पाकिस्तान ख़ुद कफ़ील होता था। पाकिस्तान अभी भी गंदम पैदा करने में दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है और आखिरी दफ़ा हमने जो गंदम इंपोर्ट की थी वो 2024 में गालबन की थी, 23-24 में। उस वक्त कोई 35 लाख मैट्रिक टन जो गंदम है वो इंपोर्ट की गई। और जहाँ तक कपास का ताल्लुक है, हमारी जो रिक्वायरमेंट है उससे अब आधी भी कपास जो है हम नहीं करते। जो एग्रीकल्चर पॉलिसीज़ ओवरऑल अगर देखी जाए, ख़ासतौर पर जब PMLN की गवर्नमेंट आती है तो वो कोई इतनी प्रो एग्रीकल्चर सेक्टर समझी नहीं जाती। इनका जो ज़्यादा इनका परसेप्शन है वो प्रो इंडस्ट्री का है। और इसीलिए आप देखते हैं कि जो बजट में मारात भी आती हैं, जैसे अभी बजट आया था उसमें जो टैक्सेशन की रिलीफ आई, जो मेजर रिलीफ आई या इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए आई, उसके बाद फिर रियल एस्टेट सेक्टर के लिए, और आखिर में थोड़ी सी रिलीफ जो बची 52 अरब रुपए की वो सैलिड क्लास को दी गई। तो अगर इस वक्त आप सूरत हाल देखें और आज जहाँ पे पाकिस्तान खड़ा हुआ है, आज फिर जो गंदम दरामद करने का एक दफ़ा फिर फैसला किया गया 3 साल के बाद। इस क्राइसिस का, जिसको एक तो है तो ये लूमिंग क्राइसिस जिसका रिजल्ट अब गंदम की इंपोर्ट की सूरत में निकलेगा, ये बेसिकली एक बड़े फेलियर थे इस गवर्नमेंट के। पहला फेलियर इनका ये था कि इन्होंने जब IMF के साथ प्रोग्राम नेगोशिएट किया तो IMF की इन्होंने ये शर्त मान ली और उसको फौरी तौर पर उस पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें
5 کی 5 جو حکومتیں ہیں وہ جو گندم کی مارکیٹ ہے اس میں انٹروین نہیں کریں گی, گندم کی امدادی قیمت کا تعین نہیں کریں گی, کسان سے گندم نہیں خریدیں گی. یہ ایسے کیا گیا کہ نہ کسان کو پتا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا اور نہ حکومت کو پتا تھا کہ آگے کیا ہوگا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے گندم کسان سے خریدی نہیں, اس کی گندم پٹ گئی اس سال, اس کو کسی کو 2000 ریٹ ملا, کسی کو 2400 روپے فی من ملا, کسی کو 2800 روپے, ایٹ بیسٹ 2700-2800 روپے پہ ریٹ گیا. پھر ہوا یہ کہ چونکہ خرید نہیں رہے تھے, ان کے اپنے جو ریزروز تھے وہ ڈپلیٹ ہو رہے تھے. پھر ایک سیکنڈ شفٹ آ, اب یہ جو پہلا فیلئر تھا جس کے پیچھے کوئی کنسلٹیشن اسٹیک ہولڈرز کی نہیں تھی, کوئی کچھ نہیں تھا, اور آئی ایم ایف سے کمٹ کر لیا, اور ایسے آئی ایم ایف سے کمٹ کر لیا جس کا گندم کی پالیسی کا دنیا میں کوئی تجربہ نہیں. آئی ایم ایف آپ کو امداد دیتا ہے, قرضہ دیتا ہے بیلنس آف سپورٹ کے لیے, آپ کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے. دوسری غلطی یہ ہوئی کہ جب یہ ان کو پھر ایک دفعہ پرمیشن مل گئی گندم مارکیٹ میں انٹروین کرنے کی, تو انہوں نے جو اپنے اہداف رکھے تھے, خاص طور پر پنجاب کی حکومت جہاں سے پاکستان کی 3/4 گندم پیدا ہوتی ہے, اس نے 30 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدنی تھی, اور ایک غلط پالیسی کے نتیجے میں کچھ نہیں حاصل ہوا, ہارڈلی کوئی 5 لاکھ ٹن. سندھ نے جو ان کے اہداف تھے وہ حاصل نہیں کر سکے, 2-2.5 لاکھ میٹرک ٹن ان گندم خرید. تو آج یہاں پہ پاکستان کھڑا ہوا ہے, حکومت سرکاری طور پہ یہ کہتی ہے کہ ہمارے پاس جو گندم ہے وہ ہماری ضروریات سے کچھ 1.25 لاکھ ٹن زیادہ ہے, اور اس کے باوجود جو صوبوں کی طرف سے ڈیمانڈ آئی ہے, جو خبر بھی چھپی کہ 22 لاکھ میٹرک ٹن صوبوں کو گندم چاہیے. اور ایک اور اس کے ساتھ جو تیسری چیز جڑی ہوئی ہے, پنجاب حکومت جو انٹرنل کی میٹنگز ہو رہی ہیں اس میں یہ کہہ رہی ہے کہ گندم ذخیرہ اندوزی ہوئی ہے, کہاں ہوئی ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں, ہمیں پتہ نہیں چل رہا. تو یہ وہ سارا ایسنس ہے جس کی باٹم لائن یہ ہے کہ اٹس اے کرائسس آف گورننس کرائسس سے کسان تکلیف میں آیا, پورا ملک تکلیف میں آیا. آٹا جو سرکاری نمبر ہے مہنگائی کا پچھلے ہفتے کا, اس ہفتے کا بھی نہیں, پچھلے جمعے کا, آٹے کی جو سرکاری نیشنل ایوریج قیمت میں اضافہ ہوا ہے ایک سال میں وہ 74%. بالکل. دیکھیں نا, اب یہ ایک بنیادی جو مسئلہ ہے وہ تو روٹی, کپڑا اور مکان کی ہم بات کرتے ہیں تو روٹی بنیادی مسئلہ ہے. مفتاح صاحب آپ کیا کہیں گے, اور اوورال 2024 سے چلے 23 میں تو آپ خود بھی وزیر خزانہ تھے, اس وقت کی صورتحال اور اس وقت کی صورتحال کیا فرق پڑا ہے؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ کافی تبدیلی ہوئی ہے, واقعی پاکستان مستحکم ہوا ہے جو حکومت کلیم کر رہی ہے؟ آسما بہن, میں 22 میں وزیر خزانہ تھا سپٹمبر تک. اس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے مجھے ہٹا دیا تھا, تو میں 23 میں نہیں تھا. جو پاکستان جو خود سے کرائسس میں گیا 23 میں مسلم لیگ سے پہلے, تو ایک 22 میں تو ہم بچا چکے تھے پی ٹی آئی جو کرائسس چھوڑ کے گیا تھا اس کو. پھر 23 سے تو ہم خود ہی کرائسس میں گئے تھے جب ہم نے آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھائی تھی, اور پھر اسی کو ہم نے بچایا. اور اس وقت ہم سمجھ رہے تھے کہ اسٹیبلٹی آ گئی, ہم کو مسلم لیگ نے بھی کہا اسٹیبلٹی آئی, اور 3 سال سے ہم اسٹیبلٹی کا رونا رو رہے ہیں. اور اسٹیبلٹی جو ہم لے کے آئے ہیں وہ لوگوں کو غریب کر کے لائے ہیں, لوگوں کو بے روزگار کر کے لائے ہیں, انکم کم کر کے لائے ہیں, یہاں تک کہ خوراک لوگوں کی جو ہے وہ 2018 میں زیادہ تھی اور 2024-25 میں کم ہو گئی, یہ کر کے لے کر آئے ہیں. اب جو گندم کی میں پہلے سے بات کروں وہاں سے شروع کرتا ہوں کہ دیکھیں 2 سال پہلے 2024 میں یہ جب حکومت لگائی تو ایک سے پہلے وعدہ تھا کہ ہم 3900 روپے میں پنجاب میں گندم خریدیں گے پر من. وہ وعدہ انہوں نے وفا نہیں کیا اور انہوں نے کہا ہم نہیں خریدیں گے. تو کسان نے 1800 سے لے کے 2000 یا 2100 روپے من بیچا, اور ہر کسان کا نقصان ہوا ہے اس سال. اس کے اگلے سال پھر انہوں نے کوئی گندم خریدنے کا انتظام نہیں کیا, اور اس کے بعد پھر نقصان ہوا کسان کو. 2000 روپے من گندم بک رہی تھی لاسٹ ایئر بھی, اور اب اس سال جو ہے وہ کسان نے گندم اتنی پیدا ہی نہیں کی. تو گندم شروع سے ہی مہنگی رہی ہے, 3200 روپے من تھی, آج 4800 روپے من ہے. کسان تو خیر 2800-3200 میں بیچ چکا ہے, جس نے گندم خرید لی اس کو آج 4800 روپے مل رہے ہیں, لیکن گندم کی سیویئر شارٹیج ہے اور گندم خریدنی پڑے گی. اور یہ بات جو شہباز بھائی نے کہی ہے کہ 3 ملین ٹن 30 لاکھ ٹن جو ہے وہ گندم پنجاب کو اس وقت نظر نہیں آ رہی کہ کدھر رکھی ہوئی تھی. وہ سمجھ رہے تھے کہ لوگوں نے خریدی ہے, ان کو بھی اس کا پتہ نہیں مل رہا. 30 لاکھ ٹن. تو گندم تو ہم نے خود اپنی پالیسیز کی وجہ سے, اپنی ان ایفیکٹو پالیسیز کی وجہ سے, جس میں ہم نے فارمرز کو پیسے نہیں دیے, ہم نے پیچھے رکھا ہے. جہاں تک معیشت کا تعلق ہے تو دیکھیں اس حکومت کو اب 4 سال ہو گئے شہباز صاحب کی, اور جتنا سپورٹ ان کو مل چکا ہے ایک پیج کا, یہ تو پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا. مگر 1 پیسے کا انہوں نے ریفارم نہیں کیا, 1 پیسے کا ریفارم نہیں کیا. کوئی جو انہوں نے باتیں کی تھی اپنے الیکشنز کے اندر کہ ہم حکومت کی سائز چھوٹی کریں گے, نہیں کی. انہوں نے کہا تھا ہم ڈیوالو کریں گے کچھ وزارتیں, نہیں کی. انہوں نے کہا ہم پینشن ریفارمز کریں گے, نہیں کیا. انہوں نے کہا ہم ٹیکس ریٹس کم کریں گے, نہیں کیے. آج بھی ہم ایکسپورٹرز کے اوپر ٹیکس لگاتے ہیں, ہم عام لوگوں کے اوپر ٹیکس لگاتے ہیں 18%. لیوی جو ہے ہماری وہ 40% سے زیادہ ہے.
इस वक्त हम जो पेट्रोल 200 रुपए का कराची पोर्ट पे पहुंचता है, कराची की बंदरगाह पे जो 200 रुपए का पेट्रोल है वो हम 340 रुपए का बेच रहे हैं, और डीजल 370 रुपए का बेच रहे हैं, जिसपे 110 रुपया जो है वो हुकूमत टैक्स और लेवी लेती है। सो द थिंग इज कि हुकूमत ने अपने अखराजात बढ़ाए हैं, इन्फ्लेशन से तेजी से बढ़ाए। ये बातें बड़ी करते हैं कि हमको इदराक है लोगों की मुश्किल का, लेकिन आप इन्फ्लेशन से तेजी से खर्चे बढ़ा रहे हैं, सूबे तो उससे बहुत तेजी से बढ़ा रहे हैं। 2022 में इस हुकूमत के आने से पहले हमने पाकिस्तान में 7,500 अरब रुपया टैक्स जमा किया था। पिछले साल यानी कि अभी जो मादी साल खत्म हुआ है उसमें 14,500 अरब रुपया टैक्स जमा किया, टैक्स और लेवी मिला के 14,500। हमने टैक्स की आमदन की हुकूमत की वो डबल कर दी। मैं नहीं जानता किसी को भी पाकिस्तानी को उसकी आमदन डबल हुई हो, लेकिन हुकूमत की आमदन डबल हुई है। अब हुकूमत की आमदन डबल हो गई तो लोगों के पास से ही पैसा गया है, लेकिन लोगों की आमदन डबल नहीं हुई, जिसका मतलब है लोगों के पास से ज्यादा पैसा चला गया है। और हुकूमत क्या दे रही है? वो जो पाइपलाइन होती है जो कि हमसे पैसा जाता है वफाक को, वफाक से पैसा सूबों को जाता है, सूबों के बाद लोकल गवर्नमेंट्स तो कहीं भी नहीं है, किसी भी हुकूमत में नहीं है, किसी भी सूबे में नहीं है। बिल्कुल वो डिवॉल्व हुआ ही नहीं। बिल्कुल और लोकल गवर्नमेंट्स के बाद में आखिरी मैं एक सेकंड, लोकल गवर्नमेंट के बाद जो आगे लोगों को सर्विसेज पहुंचती हैं सेहत की या तालीम की, वो भी नहीं है। अभी आपने सुना होगा कि पंजाब में 330 बच्चों को HIV इन्फेक्शन हो गया तौसा शरीफ के अंदर, क्योंकि उन्होंने यूज नीडल इस्तेमाल की थी। और उसके बाद अब खबर आई है कि कराची में वलीका अस्पताल में सिंध हुकूमत से चलाती हुई 120 लोगों को ये HIV इन्फेक्शन हो गया। तो ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे 14,500 रुपए के सामने। बिल्कुल। अच्छा, अब एहसान अफजल साहब, अब आपने इसका जवाब देना है, क्योंकि सूरत हाल तो इतनी ब्लीक है जितनी कि सब बता रहे हैं, मगर इसमें कोई रोशनी की किरण, और हुकूमत कैसे जस्टिफाई करे अपनी गवर्नेंस को या अपने परफॉर्मेंस को जिसे कहते हैं, तो कोई है कोई जस्टिफिकेशन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान की जो मीशत है वो कोई बहुत तगड़ी मीशत नहीं है। जब ये हुकूमत आई तो बहुत ही बुरे हालात थे, आप डिफ़ॉल्ट की बातें कर रहे थे। तो ये कहना कि आज भी हम जो है, मसाइल तो बहुत हैं पाकिस्तान की मईशत में, इससे ज़्यादा मैं भी गिनवा सकता हूँ, और भी बड़े मसाइल हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में बड़ी बेहतरी आई है। आप अगर पाकिस्तान के रिज़र्व्स देखें तो आज आपके पास 2.5 से 3 महीने का इंपोर्ट कवर है जो कि बिल्डअप हुआ है। आपकी जो क्रेडिट रेटिंग्स हैं, इस मुल्क के जो बॉन्ड्स हैं वो 80% के ऊपर आ गए थे, इससे भी नीचे आ गए थे। आपकी क्रेडिट रेटिंग्स अब मूडीज़ ने B कर दी हैं, वो एक वहाँ उस पर कदर है। और ये सारी चीज़ें जो मैं ये बता रहा हूँ ये आवाम से ही रिलेटेड है, एक आम आदमी की बेहतरी से ही रिलेटेड है। आपका जो एक्सचेंज रेट है वो स्टेबलाइज हो गया है, वहाँ फ्लक्चुएशन नहीं आ रही। जब आपकी जो है डिफ्लेशन होती है, डिप्रीशिएट होती है सॉरी करेंसी, तो गुर्बत बढ़ती है, महंगाई बढ़ती है। तो महंगाई आपकी काबू में आई है, इंटरेस्ट रेट्स काबू में आए हैं। इस साल की अगर आप एक्सपोर्ट्स देखें तो हमने पहली दफ़ा जो है गुड्स और सर्विसेज को एक्यूमुलेट कर लें तो 40 बिलियन का मार्क क्रॉस किया है। ये पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ। हमारे पास रिकॉर्ड रिमिटेंसेज आई हैं, और 3.7% की जो हमने ग्रोथ की है, मैं ये नहीं कहता कि ये इनफ है पाकिस्तान के लिए, नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। पाकिस्तान को 6% पे ग्रो करना चाहिए, मिनिमम 5.5-6% पे ग्रोथ होनी चाहिए, तो तभी आपकी ये परचेजिंग पावर बेहतर होगी, गुर्बत में कमी आएगी। लेकिन पाकिस्तान ये नहीं कर सका, क्योंकि 6% पे जब हम ग्रोथ करते रहे, जब लास्ट टाइम भी की, तो आपका 18 अरब का करंट अकाउंट डेफिसिट था। तो आज ये एक बड़ी अचीवमेंट है कि आपने 3.7% पे ग्रो किया, लेकिन आपका करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं है, $200 मिलियन से नीचे है। पिछले साल आप सरप्लस पे थे। इसी तरह अगर देखें, आपका जो फिस्कल डिसिप्लिन पे है, ये हुकूमत जो है प्राइमरी सरप्लस दे रही है लगातार। हम IMF प्रोग्राम के अंदर हैं, उस प्रोग्राम में रहते हुए इस बजट में पहली दफ़ा आपने देखा कि हमने करेक्शन किए टैक्स रेट्स के हवाले से। मैं ये नहीं कहता कि सब दुरुस्त हो गया, अभी भी हमारी टैक्स रेट जो है वो एक हायर साइड पे है, ये सस्टेनेबल नहीं है, लेकिन हमने डायरेक्शन सेट की है कि हम नौकरी पेशा जो ऑस्टेरिटी की बात कर रहे थे मिफ्ता इस्माइल साहब, और आपने कहा था कि हुकूमत का साइज छोटा करेंगे, वो नहीं हुआ। आपने कहा था कि रिफॉर्म्स चलें, हमें FBR की रिफॉर्म्स तो किसी हद तक नज़र आती हैं, लेकिन इसके अलावा हमें रिफॉर्म्स नज़र नहीं आती हैं। तो ऑस्टेरिटी की आपने कही थी, आप ब्यूरोक्रेसी के ऊपर कितने पैसे लगा रहे हैं वो भी आप देख लें, यानी अशराफिया को तो नवाजा ही जा रहा है।
نہیں ایسا نہیں ہے. دیکھیں یہ بھی ایک ایسا پولیٹیکل نیریٹو بنایا جا رہا ہے جس کو میں نہیں سمجھتا کہ درست ہے. پی آئی اے آپ نے پرائیویٹائز کیا جو کہ کوئی حکومت نہیں کر سکی. باتیں ہوتی تھیں, ہم نے کامیابی سے اس کو پرائیویٹائز کیا. ابھی ایک لائن ہے, فہرست ہے چیزوں کی جو پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہی ہیں. تو یہ دیکھیں, اور یہ پرائیویٹائز کرنا یہ آسان ابھی بیوروکریسی کو آپ نے 18.1 اگر 1.8 سوری نیا الاؤنس ہے. نیا الاؤنس. اگر میں نے آپ کے پروگرام میں شاید پہلے بھی یہ بتایا تھا کہ آپ کا ایک ڈفرینشیل آ رہا تھا صوبائی پیز میں اور وفاقی پے میں, اس ڈفرینشیل کو آپ نے درست کیا ہے تو یہ بہت ضروری تھا. یہ دیکھیں اگر آپ کیونکہ بیوروکریسی آپ سے خوش نہیں تھی. نہیں, اس کو مجھے لیٹ می ایکسپلین اٹ انادر وے. ایک ہی جاب ہے, ایک ہی رول ہے, پیز مختلف تھی صوبے میں اور وفاق میں. اس ڈفرینس کو آپ نے درست کیا ہے کیونکہ ہمیں ایشو آ رہا تھا کہ لوگوں کا انٹرسٹ نہیں تھا وفاق میں آنے کا اس پے ڈفرینشیل کی وجہ سے. یہ وہ وجہ تھی. دیکھیں جہاں تک ریفارمز کی بات ہے, ہم نے پی ڈبلیو ڈی کو بند کیا, ہم نے یوٹیلیٹی سٹور کو بند کیا, ہم نے جو نارکوٹکس کو مرج کیا انٹیریئر کے اندر, اور ایویشن کو مرج کیا ڈیفنس میں. ابھی مزید, یہ فرسٹ راؤنڈ آف رائٹ سائزنگ تھا, ابھی ہم مزید اس کو کرنے جا رہے ہیں. ابھی 2.5 سال حکومت کے پڑے ہیں. دیکھیں جو بات ہے, پرابلمز ہیں. ابھی یہ جو ویٹ کی آپ نے بات کی, میں ایڈمٹ کرتا ہوں کہ یہ جو ٹرانزیشن تھا, 2 ہی کموڈیٹیز ہیں اس وقت جو رہ گئی ہیں, فوڈ کموڈیٹیز جو ریگولیٹڈ ہیں. آپ کا چینی جو ہے وہ حکومت اس کو ریگولیٹ کرتی ہے, اور اسی طرح ویٹ کو ریگولیٹ کرتی ہے. تو یہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہم نے اس کی ڈی ریگولیشن ویٹ کی شروع کی. وہ ٹرانزیشن سموتھ نہیں تھی, اس کو حکومت ریویو کر رہی ہے اور اس کو مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے. میری پرسنل رائے یہی ہے کہ حکومت کو ٹوٹلی ان دونوں کموڈیٹیز سے باہر نکل جانا چاہیے. بہرحال یہ اوور آل کیبنٹ کا اور گورنمنٹ کا فیصلہ ہے صوبوں کے ساتھ مل کے کہ ہاؤ وی گو اباؤٹ اٹ. بٹ یہاں ایک ٹرانزیشن سموتھ نہیں ہوئی, یہاں پرابلم آئے. لیکن دیکھیں اوور آل, اور اس کا نقصان پاکستان کے خزانے کو ہوا ہے, یہ تو آپ تسلیم کریں گے. اس کا نقصان فارمر کو بھی ہوا ہے, اور پھر دیکھیں پہلے تو بینیفٹ ہو رہا تھا نا ایک عام آدمی کو کہ اس کو روٹی سستی مل رہی تھی, آٹا سستا مل رہا تھا. بات یہ کہ آپ لوگ اتنی دفعہ کے حکومت میں آزمائے ہوئے, تجربہ کار, پتہ نہیں 30 سال ہو گئے, مختلف ادوار میں آپ لوگ حکمرانی کرتے رہے, اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہو سکا, اور کتنی آسانی سے یہ بات ہم کہہ دیتے ہیں. میں اتنی آسانی سے نہیں کہہ رہا. ایک بڑی ریفارم تھی کہ آپ حکومت اس کی ریگولیشن سے ڈی ریگولیشن میں جا رہی تھی. یہ ایک میسو سٹیپ تھا. تو آبویسلی اس کی ٹرانزیشن میں اگر ایشوز ہیں تو ان کو ہم ٹھیک کر لیں گے. لیکن ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہ انوائرمنٹ جو ہے جس کے اندر یہ ساری, میں نے آپ کو جو بھی اچیومنٹ تھوڑی بہت بتائیں, جو بہتری ہماری آئی ہے, بہت ساری بہتری کی ضرورت ہے. کس انوائرمنٹ میں آج آپ کا افغانستان کا بارڈر بند ہے نیشنل سیکیورٹی کی وجہ سے, لیکن اٹس اے میسو سٹیپ جو ایکسپورٹس کو بھی ہٹ کرتا ہے, معیشت کو بھی ہٹ کرتا ہے. آج بلوچستان یا کے پی کے اندر جو آپ کے سیکیورٹی کی سچویشن ہے, جو جموں کشمیر میں ہے, اس سارے سیناریوں میں پھر آپ جنگ کو ڈال دیں انٹرنیشنل, سوری آزاد کشمیر, اے جے کے میں, آزاد جموں کشمیر میں ہے. اسی طرح آپ جو ہے وہ اگر انٹرنیشنل وار کو ڈال دیں جو یو ایس ایران کی ہے, جو ایگزوجنس فیکٹرز ہیں, جو آئل پرائسز ہوئی ہیں, اس سارے سیناریوں میں آئل پرائسز بھی بڑی انٹرسٹنگ ویسے پوائنٹ. اس پہ میں آپ نے چلے جواب دیا, مگر شہباز آپ کو لگتا ہے کہ آئل پرائسز یہ حکومت جسٹیفائڈ ہے کہ جی وہ اوپر جاتی ہے قیمتیں تو ہمیں بڑھانی پڑتی ہیں, لیکن ایک عام آدمی کا سوال ہے کہ جب قیمتیں نیچے آتی ہیں تو 1 روپیہ کم ہوتا ہے, اور جب اوپر جاتی ہیں تو پھر وہ کئی روپے جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں, 40 روپے تک بڑھا ہے. تو کیا واقعی مطلب حکومت کم کر سکتی ہے اور ان کی مجبوریاں نہیں ہیں؟ ایک سوال اس میں ایڈ کر لیں, یہ شہباز صاحب یہ بتائیں کہ کیا فارمولہ بڑھانے کا اور کم کرنے کا جو ہے وہ فرق ہے, یہ بھی بس بتا دیں, عوام کو یہ کلیئرٹی ہونی چاہیے. یہ جہاں آپ کے سوال میں ایڈ کر دیتا مفتہ صاحب سے بھی پوچھتے ہیں تاکہ کم از کم آج پیٹرول کے اوپر تو لوگوں کو صاحب پولیٹیکل پارٹی کو رن کرتے ہیں, یہ پولیٹیکل پارٹی کو رن نہیں کرتے, تو یہ شاید جواب جو ہے وہ. اچھا دیکھیں, میں پہلے جواب دے دوں, چلے پہلے آپ سے لے لیتے ہیں. جی مفتہ بھائی. اب دیکھیں آپ کی فارمولہ ایک دم صحیح ہے, وہی فارمولہ ہے, مطلب اوپر نیچے کے لیے دونوں فارمولہ صحیح. جو میری تنقید اس حکومت پہ ہے, اور اس کا تو کوئی جواب ان کے پاس نہیں ہے, کہ یار فارمولے کے تحت 1 مارچ کو آپ نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ 15 مارچ تک کمپنیاں جو ہیں وہ ایک قیمت میں بیچیں گی. 7 مارچ کو آپ نے مڈل آف دا پیریڈ کیوں بڑھا دی تک؟ آپ کو اگر شارٹیج کا ڈر تھا, فرسٹ آف آل تو ایڈمنسٹریٹو میجرز لینے چاہیے تھے, اور دوسرا اگر آپ کو ایڈمنسٹریٹو میجرز آپ نہیں لے سکتے تھے تو آپ کو 1 ہفتے کے لیے ٹیکس بڑھا دینا تھا. آپ نے 20 ارب روپیہ حکومت عوام کی جیب سے نکال کر حکومت کو دے دیا مڈل آف دا پیریڈ. یہ آپ نے فارمولہ چینج کیا. باقی اس بار جب آپ 1 ہفتے سے 1 دن پہ گئے, آپ نے جمعے کی شام کو کیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے.
اور لیکن یہ کہ آپ انتظار نہیں کرنا چاہ رہے کہ کمپنیز جو ہیں وہ 6-7 دن تک آپ ان کو پرانے ریٹ پہ بیچنے کے لیے مجبور کریں کیونکہ وہ بلیک کرتی ہیں. آپ کا کوئی سدے باب ان کے خلاف نہیں کر سکتے تو آپ نے ڈیلی کر دیا. لیکن یہ جو آپ لوگ بات کرتے ہیں کہ ہم ڈی ریگولیشن کی طرف جا رہے ہیں, تو ڈی ریگولیشن تو آپ 15 دن سے بھی ڈائریکٹ جا سکتے تھے, 7 دن سے بھی ڈائریکٹ جا سکتے تھے, اس کا تو کوئی زور نہیں ہے. لیکن پھر میں وہ بات کرتا ہوں کہ جو کراچی بندرگاہ پہ پیٹرول آتا ہے وہ 200 روپے کا ہوتا ہے, جو آپ بیچ رہے ہیں وہ 340 کا ہے. آپ کے خیال میں یہ پیٹرول کتنے روپے کا بکنا ہے؟ اگر آپ کے خیال میں یہ پیٹرول کتنے روپے کا بکنا چاہیے اس وقت جو 200 روپے وہاں پہ پہنچتا ہے, اس کے بعد سب کچھ کرنے کے بعد؟ بڑا آسان ہے. دیکھیں ہر چیز پہ آپ 18% ٹیکس لگاتے ہیں, ہر چیز پہ. آپ مرسیڈیز گاڑی جو سیلز ٹیکس ہے 18% ہے سیلز ٹیکس, ٹھیک ہے. آپ نے پیٹرول کے اوپر جو سیلز ٹیکس لگاتے ہیں اس کا آپ نے نام رکھا ہے لیوی, تاکہ سارے کا سارا پیسہ وفاق کو مل جائے. تو اس لیوی کو بھی 18% پہ ہونا چاہیے. آپ نے 40% پہ کیوں رکھا ہے؟ یہ جو ہمارے معزز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جو بڑے اچھے رپورٹر بھی ہیں, شہباز رانا, یہ اس کے بارے میں ٹویٹ بھی کر چکے ہیں, ذرا بتائیں گے یہ. جی شہباز, کہ کتنے روپے کا پیٹرول ویسے ملنا چاہیے؟ پھر میں آپ سے جواب دیتی ہوں. دونوں سوال کا میں اکٹھا جواب دیتا ہوں. اس وقت جو آپ کی امپورٹڈ پرائس ہے نا, جس کے اندر 17 روپے فی لیٹر کسٹم ڈیوٹی بھی شامل ہے, وہ کوئی 200 روپے ہے. 200 روپے کے اوپر جو مفتاح اسماعیل صاحب نے پوائنٹ ریز کیا, اور میں نے یہ اس پہ ٹویٹ بھی کیا تھا کہ جو پیٹرولیم لیوی لگائی گئی تھی اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ وفاقی حکومت کہہ رہی تھی صوبوں کے پاس بہت زیادہ پیسہ چلا گیا NFC میں, GST میں 60%, 57.5% صوبے لے جاتے ہیں, اب ہم نے ان کو پیسہ نہیں دینا, ہم پیٹرولیم لیوی لگا کے GST کے اس کے مقابلے میں آئی نہیں چیز, GST ختم کر دی اور لیوی لگا دی, تو وہ لیوی لگا کے ہم پیسہ اپنے پاس رکھیں. یہ کہانی شروع ہوئی 6 روپے 7 روپے 8 روپے فی لیٹر. مفتاح اسماعیل صاحب جب فائنانس منسٹر تھے, انہوں نے اس کو بڑھا کر 50 روپے فی لیٹر کر دیا. اس وقت انہوں نے جب اس وقت 30 روپے فی لیٹر تھا, میں میموری سے بات کروں, مفتاح صاحب مجھے کریکٹ کریں گے. اچھا, 30 روپے فی لیٹر تھا, انہوں نے بڑھا کے 50 کر دیا. انہوں نے کہا جی کہ نہیں, ہم نے صرف لمٹ بڑھائی ہے, ریٹ نہیں بڑھائیں گے, لیکن یہ دروازہ کھول گئے. اس دروازے کا پھر بھرپور استعمال کیا گیا, پھر وہ لمٹ 70 سے 80 روپے فی لیٹر پہ چلی گئی. پھر یہ ہوا ان کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے اس کو ان لمیٹڈ کر دیا. اگر صبح وزیر اعظم شہباز شریف صاحب فیصلہ کریں کہ میں نے 500 روپیہ فی لیٹر لیوی لینی ہے, تو قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے پارلیمنٹ کے پاس جائے بغیر. تو اگر یہ ساری چیزیں, اب بات یہ کتنا ہونا چاہیے, لیوی اس وقت 80 روپے فی لیٹر ہے. 80 میں سے آپ جو آج کا ریٹ ہے وہ 40 روپے 45 روپے فی لیٹر آپ کی لیوی بنتی ہے. تو جو آج کی پرائس ہے کوئی 335 روپے فی لیٹر, سب کچھ ڈال بھی دیں, کسٹم ڈیوٹی, پیٹرولیم لیوی, کلائمیٹ سپورٹ لیوی. پیٹرولیم لیوی 18% کے برابر, جو مفتاح صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور میں نے بھی اس پہ بولا. اور باقی ان کے جو فریٹ کے مارجنز ہوتے ہیں, ڈیلرز کا مارجن ہے, OMCs کا مارجن, یہ 290-295 روپے فی لیٹر سے زیادہ آج نہیں ہے. ایک چیز تو یہ کلیئر ہو گیا. دوسری بات وہ یہ کہ کیا مجھے یہ لگتا ہے کہ اس حکومت کے ساتھ کچھ ایک اور مسئلہ بھی ہے, یہ اچھا کام بھی برے طریقے سے کرتے ہیں. ٹھیک, انہوں نے اپنی طرف سے ایک اچھا کام کرنے کی کوشش کی. آج سے 2 سال پہلے گندم کی مارکیٹ سے نکلنے کی کوشش کی, لیکن پیچھے پلان کوئی نہیں تھا. جا کے بغیر تیاری کی IMF سے کمٹ کر رہا ہے, اور ان کا جو ایک پلان ہو سکتا تھا طریقے سے اس کو امپلیمنٹ کرتے تو ایک بہتر کام ہو سکتا ہے, برا کام کر گئے. یہاں پہ بھی جو پرنسپل فیصلہ ہے کہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر قیمت کا تعین کرنا, یہ پرنسپل اصولی فیصلہ ٹھیک ہے, لیکن طریقہ کار غلط ہے. طریقہ کار کیسے غلط ہے؟ آج بھی جو ڈیلی پرائس ڈیٹرمن ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے ایک ہفتے کی ایوریج قیمت کے اوپر. یہ جو میڈیا شو ڈال رہا ہے, عوام شو ڈال رہے ہیں کہ جی جو برانڈ تھا, حالانکہ برانڈ کا اسے کوئی تعلق نہیں ہے, آپ کا تو فارمولا ہی دوسرا ہے نا, گلف کا فارمولا ہے, پھر آپ نے فنش پروڈکٹ کی بھی پرائس لینی ہوتی ہے. تو وہ جو برانڈ تھا, جو ایک آپ کا انڈیکیٹر نظر آ رہا ہے, وہ $100 سے 85 پہ گیا, آج پھر کل پھر 88 پہ چلا گیا تھا. بٹ چلے 15, ان کا جی $15 کمی کی, ہماری پرائس کدھر ہے؟ وہ اس لیے نہیں کہ بیچ میں جو فیزز وہ جھٹکے لگے نا اس کو, وہ $80 سے فی بیرل چڑھا گیا 100 پہ, وہ جھٹکے اب آہستہ آہستہ نیچے آئیں گے, کیونکہ آپ نے ویکلی ایوریج کی بیس پہ ڈیلی پرائس ڈیٹرمن کرے, which is wrong in a sense. اچھا کہہ تو رہے ہیں مفتاح صاحب 20 ارب روپے کام کرنے کا فارمولا بتا, ہاں, لیکن 20 ارب روپے اس میں پھر وہ کہہ رہے ہیں یہ ہوا کہ یہ آپ کو فائدہ مل جائے گا عوام کو, لیکن گریجول جس طریقے سے وہ ڈیلی ایک ایک دن پیچھے سے کاٹتے جائیں گے, ایک ایک دن آگے فیصلہ کرتے جائیں گے, تو اس کو تو آپ کو لگتا ہے کہ پیٹرول کم ہوگا؟ ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ ہوگا, ہونا چاہیے, کیونکہ ایسا اس فارمولے میں گڑبڑ یہ نہیں کرے. دوسرا جو پرابلم اس کے ساتھ ہے وہ یہ ہے کہ جو ڈی ریگولیشن کی بھی بات پیٹرولیم منسٹر کرتے ہیں, باقی لوگ بھی حکومت کے کرتے ہیں, رانا صاحب بھی کریں گے, ڈی ریگولیشن سے پہلے کے جو لوازمات ہیں وہ آج بھی مسنگ ہے. اچھا, ریگولیٹر نہیں ہے,
ठीक। ओगरा कहीं नहीं है। हाँ। ओगरा का मतलब ये था, रेगुलेटर इसलिए बनाए गए थे, ये भी आलमी अदारों की शराइत पे थे कि हुकूमत अपना दबाव इस्तेमाल करती है। ठीक है। आप कहें जी इंडिपेंडेंट रेगुलेटर, आज जो ओगरा है, ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी, उसका जो एक्टिंग चेयरमैन है वो एक बड़े शानदार ग्रेड 22 के डीएमजी के ऑफिसर है, जो सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट भी है। तो सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट क्यों ओगरा का जो है वो, फिर ओगरा के अपने जो अंदर प्रॉब्लम्स हैं, एक्टिंग उनके जो इस वक्त है, क्यों नहीं है अच्छा चेयरमैन इस काम वक्त? पेट्रोल वाला भी और गंदम वाला भी बुरे तरीके से किया। आईपीपीस के ऊपर भी मैंने पूछना है आपसे। मैं लेकिन छोटी सी पेट्रोल ब्रेक पे ले मैं लूं? जवाब देना चाहूंगा। मैं ब्रेक ले लूं? एक छोटी सी ब्रेक, वापस आएंगे। पेट्रोल के ऊपर हुकूमत क्या कहती है, क्या वाकई सस्ता होगा कि नहीं? ब्रेक के बाद पूछते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। राना साहब, अब आप जवाब दीजिए कि ये जो तेल की कीमतें हैं ये आसमानों को क्यों छू रही हैं और इसके ऊपर आवाम की जेब से क्यों इतने पैसे रोज़ निकाले जाते हैं? देखिए, एक तो ये बात करना कि ये इसको लेवी को आप 18% सेल टैक्स पे ले जाएं, ये कहा गया, इसको कम करें, ये बहुत ज़्यादा चार्ज किया जा रहा है। देखें, हम तेल जो है इंपोर्ट करते हैं। आपका पेट्रोल जो है, डीजल आपका लोकल रिफाइन होता है, लेकिन मेजॉरिटी तेल आप यूर एन इम्पोर्टर ऑफ ऑयल प्रोडक्ट्स। अब आप इसका जो तयन आपने करना है या एनालिसिस करना है, वो आप दुनिया में जो ऑयल इंपोर्टिंग ममालिक हैं, आप उनकी टैक्सेशन को देख लें। जो आपसे बेहतर इकॉनमीज़ हैं और जो आपसे बदतर इकॉनमीज़ हैं, तो आपको एवरेज जो टैक्सेशन इनमें नज़र आएगी वो 30 से 50% के करीब है। और ये मैं ऑन रिकॉर्ड बात, ये आप एनालिसिस करा लें, अपने रिसर्चर को कहें, एनालिसिस कहा था कि बांग्लादेश भी लेता है, इंडिया भी लेता है। अंडरस्टैंड करना होगा, ये कहना कि हम 18% कर दें जबकि दुनिया की एवरेज 30 से 50% में है, तो इसका ये मतलब है हम उसी रेशो से टैक्स ले रहे हैं जो दुनिया की मईशतें जो तेल इंपोर्ट करती हैं वो उतनी टैक्सेशन ले रही हैं। एक तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। दूसरी बात देखिए, वो सही है, वो आपने कहा कि सारे मुल्कों में है, लेकिन किस मुल्क में पाकिस्तान से ज्यादा महंगा तेल है वो आप बता दें। नहीं, देखिए, ये इन प्राइसेस से फॉर्मूला तो सारी जगहों पे एक सही है। देखिए ऑब्वियसली ये हमारे पास अब वो बात आ जाती है कि तेल हमारा महंगा। पहले, आज से कोई हफ्ता 10 दिन पहले जब ये वॉर दोबारा स्टार्ट नहीं हुई थी, तो हम बांग्लादेश से सस्ते थे, तुर्किया से सस्ते थे, श्रीलंका से सस्ते थे, इंडिया के हम पार पे थे या थोड़ा सा ऊपर थे। अभी हम इन मुल्कों से शायद ऊपर निकल गए। देखिए, उसकी भी वजह है ना, अब जिन मुल्कों के पास बफर हैं या स्टॉक्स हैं, वो उसको सब्सिडाइज कर रहे हैं, तो वो उस चीज़ को जो है वो अब्जॉर्ब कर लेते हैं। हमारे पास इस वक्त बफर नहीं है। हमारा बजट हमने आपके सामने सूबों से 1200 अरब लिए, तो तब जाके हमारी रिलीफ बनी कि हम एक्सपोर्टर्स को रिलीफ दें, हम टैक्सेशन में रिलीफ दें, एक अच्छा बजट दे सकें। तो हमारे पास इतनी बफर की गुंजाइश नहीं है। हमें ये बदकिस्मती से हमने दिया बफर, जितना पिछले साल जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें हमने कोई 150 अरब मेरे ख्याल से हमने इसके ऊपर खर्चे और पीएसडीपी को कट किया अभी साल। तो ये एक इशू है। अब देखें, अब बात आ गई डेली प्राइसिंग की, तो मैं ये एग्री करता हूं कि ये कोई परफेक्ट अभी मॉडल नहीं निकला, लेकिन हमने एक इकदाम लिया है कि हम 15 दिन जब प्राइसिंग थी या महीने की प्राइसिंग थी, तो उसमें स्पेकुलेशन आ जाती थी, उसमें होर्डिंग आ जाती थी, उसके अंदर सप्लाई चेन को चैलेंजेस आ जाते थे। उन मामलात को देखते हुए हम डेली पे आ गए। अब वो तजर्बा हम एक कर रहे हैं, इसके अंदर जो इम्प्रूवमेंट करनी हुई वो हम करेंगे। ये मुकम्मल डी रेगुलेशन बिल्कुल नहीं है, लेकिन एक स्टेप है कि हमने डी रेगुलेशन की तरफ जो हमने कदम लिए हैं, और उससे देखें अभी ये जब कीमतें नीचे आएंगी तो आवाम को समझ आ जाएगा इतना बुरा फार्मूला नहीं है। डेली बेसिस के ऊपर एवरेज जैसे डाउन जा रही है, कीमतें आएंगी नीचे, डेफिनेटली आएंगी, क्योंकि देखें ये ना फार्मूला बढ़ाने का ना कम करने का, वो एक ही फार्मूला है और इससे ट्रांसपेरेंसी आएगी निजाम के अंदर। अब यहाँ लोग कहते हैं कि जी अब आप हमें निकाल दें हुकूमत से, समझे हम नहीं है हुकूमत में, और आप नए किसी आदमी को बिठा दें। ये समझना बहुत मुश्किल नहीं, आप इसको समझ लें तो कि ये हो गया है। तो कौन सा जादू जो है वो फौरी तौर पे वो हुकूमत कर सकेगी कि जो लेवी को वो आधा कर दे। IMF की आप रजीम में हैं, आपके टारगेट्स जो हैं वो सेट हैं, सब कुछ होल्ड है। पीएसडीपी को कहते हैं आप कट कर दें। आपको पता है पीएसडीपी की डिमांड कितनी थी? 4 ट्रिलियन की डिमांड थी, उसको एक, तो हम तो मुश्किल से ये गुजारे करके आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो ये हम अब इसके ऊपर मेरा मौक़िफ़ क्या है कि पेट्रोलियम प्राइसेस पे शायद हुकूमत के पास ज़्यादा स्पेस नहीं है, लेकिन इस पे इतनी नेगेटिव सियासत हो रही है, आप अवाम मुश्किल वक्त पे गुजर रही है, मुल्क की मईशत एक चैलेंजिंग एनवायरनमेंट पे, आप अवाम की फ्रस्ट्रेशन बढ़ाई जा रहे हैं। लेवी आदि कर दें, लेवी ख़त्म कर दें,
मुस्बत रिपोर्टिंग नहीं हो सकती ना राणा साहब, मसला ये है कि हकायक पे तो रिपोर्टिंग हो सकती है। लोग जो है वो गुर्बत की लकीर के नीचे कितने करोड़ लोग हैं, मैं नहीं बताती, आप खुद बताएं। अच्छा मैं आपको इसका अल्टरनेटिव बता देता हूँ, आप लेवी जीरो कर दें, आपका IMF का प्रोग्राम गया खत्म, आपकी जो है वो क्या कहते हैं चीजें आपके फौरन जो है वो आपकी एक्सचेंज रेट पे इंपैक्ट आना शुरू हो जाएगा चीजें, तो वो उससे जो अवाम को नुकसान होगा वो ज्यादा होगा। अच्छा, अब इस सिनारियो में आप अवाम की फ्रस्ट्रेशन बढ़ा रहे हैं, शायद हुकूमत मजे ले रही है, हुकूमत एंजॉय कर रही है कि जी हमने लेवी ज्यादा कर दी, ऐसा नहीं है। इस लेवी से बजट बना है, इस लेवी से सूद की पेमेंट्स हो रही हैं, इस लेवी से आपकी डिफेंस पे हो रही है, ये बजट का हिस्सा है, सब कुछ हम इससे इट बैलेंसेस द बजट, तो हमारे पास कोई बहुत ज्यादा गुंजाइश नहीं। साहब क्या गुंजाइश है हुकूमत के पास? अगर आप उनका मौक़िफ़ सुने तो वो भी यही कहते हैं कि ये पैसे भी तो हमने लगाने हैं, हमारे पास बेसिक जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर जो डिमांड है उसको हमने इससे पूरा करना है, तो फिर क्या आपको क्या लगता है कहाँ से पैसा इकट्ठा किया जा सकता है कि ये रिलीफ अवाम को मिल सके? पहले तो अगर आप इजाजत दें तो मैं शहबाज राणा साहब की बहुतान तराशी का जवाब दे दूं। जरूर। ये कि 50 रुपए मैंने कभी भी 50 रुपए लेवी नहीं लगाई थी, मेरे ख्याल से 15 से 20 रुपए लेवी थी, जो उस वक्त के पेट्रोल के अंदर 10% भी नहीं था। मैं गुजारिश करूंगा, वो 18% जितनी ही इजाजत ली थी, हमने अनलिमिटेड इजाजत नहीं ली थी, उस वक्त भी हम ले सकते थे, तो हमने कहा कि 50 रुपए पे इजाजत ले, तो हमने 15 से 20 रुपए से ज्यादा मेरे। लेकिन ये तरीका आपने निकाला सर, ये इल्जाम भी उन्होंने लगाया है कि मेथड आपने ये इंट्रोड्यूस कराया, ये इल्जाम भी लगाया कि ये तरीका आपने निकाला। इल्जाम तो मैं ये तो इल्जाम नहीं है, ये तो मैं इसको ये स्वीकार करता हूँ, अगर हिंदी का एक वर्ड इजाजत दे दें, कि ये लेवी सेल टैक्स खत्म करके लेवी लगाना मेरा वो था कि यार ताकि वफाक जो है वो एकदम कंगाल ना हो जाए, लेकिन ये कि सेल टैक्स के ऊपर से 18% के ऊपर ले जाना तो बाहर कोई चले छोड़ दे। अब जो राणा भाई का जवाब देता हूँ, राणा एहसान साहब का, कि देखें IMF का जो फंडामेंटल जो टारगेट होता है ना, वो ये होता है कि आपने इस साल मिसाल के तौर पे वफाक 7,000 अरब रुपए का खसारा करेगी, पाकिस्तान भर में 5,000 अरब का खसारा। IMF का टारगेट है कि 7,000 अरब से ज्यादा आप खसारा नहीं कर सकते। अब वफाक ने ये फैसला फरमाया कि हम 24,000 अरब खर्चा करेंगे, तो उसके बाद 17,000 अरब रुपए उनको टैक्स जमा करना है, तो उसके बाद लेवी इनकी आसान तरीन टैक्स है, क्योंकि गरीब मिडिल क्लास लोगों से लेते हैं, नौकरी पेशा लोगों से लेते हैं, 60% पेट्रोल जो है वो मोटरसाइकिल वाला खर्च करता है, तो हम इनसे टैक्स ले सकते हैं। हम बड़े बड़े जायदादों से, बड़े बड़े दुकानदारों से, बड़े बड़े रियल एस्टेट वालों से, बड़ी बड़ी हाउसिंग सोसाइटी वालों से, जिनकी 1000 एकड़ की ज़रई अराज़ी है, उनसे तो हम टैक्स ले नहीं सकते। हम तो टैक्स लगा हुआ है मिडिल क्लास के लिए, तो हम मिडिल क्लास से टैक्स ले लेते हैं, लिहाजा ये सबसे आसान है टैक्स लेना, इसको तो कोई कुछ नहीं बोलता था। हमने 1600 गाड़ियां दे दी FBR को, FBR ने टारगेट पूरा नहीं किया, अगले साल शायद 3200 गाड़ियां और राणा एहसान दे देगा उनको, शायद उसके बाद टारगेट पूरा कर दें। सो ये कहना कि हम अखराजात कम नहीं कर सकते थे, ये ज्यादती है। इन्होंने बात बताई कि हमने एविएशन से डिफेंस को मिला दिया, तो ये पहले भी साथ हुआ करते थे, और क्या एक बंदा फारिग हुआ उसके नतीजे में? इन्होंने कहा कि हमने नारकोटिक्स को फना से मिला लिया, तो ये सारी मिनिस्टर पहले भी साथ होती थी, क्या एक बंदा कम हुआ? देखें, सच्ची बात यह है कि मुल्क एक मुश्किल, खास तौर पे मुश्किल सूरत हाल में है। पिछले 5-6-8 सालों से हम पाकिस्तान में गरीब हो रहे हैं। अब मैं ये देखें, ये हुकूमत ने 2 साल का सर्वे दिया, 18-19 का और 24-25 का। 18-19 में जितना पाकिस्तानी तेल खाते थे, गोश्त खाते थे, अंडा खाते थे, उससे 24-25 में पाकिस्तानी कम इस्तेमाल करने लगे। हम सोचेंगे चलो ये महंगी चीजें थी, लोग रोटी पे आ गए, सब्जी पे आ गए। इट टर्न्स आउट कि हम चावल और गंदम भी कम इस्तेमाल करते हैं फीकस। इसका मतलब है कि अब लोग भूखे रहते हैं। मतलब 29% लोग जो है वो इस वक्त गुर्बत की लकीर के नीचे हैं, जो 8,485 रुपए माहाना वसाइल की लकीर है। कि हमारे पास 29% पाकिस्तानी ऐसे हैं जो 8,485 रुपए से कम पे रहते हैं। पाकिस्तान में 21 साल की हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट है। पाकिस्तान में जो इन्वेस्टमेंट का रेशो है ये 60 साल में कम है पिछले 3 सालों में। सो ये ना कहें कि मईशत अच्छी चल रही है या इवन एक्सेप्टेबल भी अच्छी चल रही है, बिल्कुल नहीं चल रही। और आप शहबाज राणा से पूछ लीजिए कि पिछले 2 साल से जो GDP के नंबर्स आ रहे हैं, क्या ये नंबर से एग्री करते हैं? ये पूछ लीजिए इनसे। नहीं, बिल्कुल, वो मैं पूछती हूँ। मुझे ये भी बता दें कि कहाँ कहाँ से पैसे निकाले जा सकते हैं, जो कि आप कह रहे हैं कि भाई ये पैसा अगर यहाँ से हुकूमत ले ले टैक्स लगाए बगैर तो ये इनको मिल सकता है। मैं मुझसे पूछ रही है? जी जी, आपसे जी, मैं आपसे पूछ रही हूँ। जी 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 जी। देखिए, मेरी गुजारिश ये है कि 4 साल शहबाज साहब को हो गए, अभी तक NFC अवार्ड को इन्होंने फिर से क्यों नहीं रिविजिट किया? इस बार भी आपने 1,000 अरब रुपए लिए हैं, वो भी उस शर्त पे कि हम 15,000 अरब तक पहुंचेंगे, जो हम सबको पता है कि हम नहीं पहुंचेंगे, तो शुबे से आपको 400 अरब मिलेंगे। आपने NFC अवार्ड की वो नहीं की।
آپ نے یہ کہا تھا کہ ہم وزارتیں ڈیوالو کر دیں گے، جو وزارتیں ہمارے کی ضرورت ہی نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ نے کہہ دیا کہ انوائرمنٹ کی منسٹری جو ہے وہ صوبوں پہ ہونی چاہیے، تو اب صوبوں میں 4 وزارتیں کھل گئی. آپ نے انوائرمنٹ منسٹری کا نام رکھ دیا کلائمیٹ چینج، لیکن منسٹری حاضر ہے. آپ نے اسی طرح جو ہے انڈسٹریز کا نام کچھ انڈسٹریل پروڈکشن رکھ دیا اور منسٹری صوبے میں بھی آ گئی، وفاق میں بھی آ گئی. آپ نے کوئی بندے کم نہیں کرے. آپ نے 800 ارب روپیہ سے زیادہ سالانہ یہ نقصان کرتے ہیں اس کے اوپر، یہ حکومت کی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے اوپر. آپ پاکستان کے اندر بجلی اور گیس ہندوستان سے مہنگی بیچتے ہیں، سری لنکا سے مہنگی بیچتے ہیں، بنگلہ دیش سے مہنگی بیچتے ہیں، نیپال سے مہنگی بیچتے ہیں، ویتنام سے مہنگی بیچتے ہیں، اور بہت سارے ہم پلہ ممالک سے مہنگی بیچتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر ہماری حکمرانی اتنی اچھی ہے تو بجلی اور گیس مہنگی کیوں ہے ہماری اتنی؟ ہماری بجلی اب سب سے مہنگی کیوں ہے؟ اور ہم مزید مہنگی کرنے جا رہے ہیں، مزید اس میں انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شہباز، ایک تو آئی پی پیز کا جو بجلی بنانے والی کمپنیاں ہیں ان کو کتنا فائدہ ہوتا ہے، اور بجلی ہماری پاس، ہم تو امپورٹ تو نہیں کرتے بجلی، تو آف کورس ہماری اپنی ہے. آپ کو پتہ ہے بجلی امپورٹ بھی کرتے ہیں. اچھا، بجلی بھی امپورٹ کرتے ہیں ہم گوادر کے لیے ہمارے پاس، اچھا گوادر کے لیے بجلی ہمارے پاس نہیں ہے پاکستان میں. اچھا، بجلی ہمارے پاس سرپلس ہے. ہم آئیڈل کیپیسٹی پیمنٹس میں سال کا کوئی 2000 ارب روپیہ بھی دیتے ہیں. وہ نمبر ویری کرتا رہتا ہے، کبھی 1800، کبھی 2000، کبھی 2400 ارب روپیہ سال کا. لیکن گوادر میں نیشنل ٹرانسمیشن لائن نہیں ہے. گوادر کی بجلی ہمیں ایران فراہم کر رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہماری مینجمنٹ، اور یہ صرف یہ حکومت نہیں، یہ سالوں سے، یہ دہائیوں سے یہ چیز چلی آ رہی ہے. اچھا، اب اس میں 3-4 چیزیں بڑی ہیں. جو آئی پی پیز والی جو آپ فرما رہی ہے نا، آئی پی پیز کا تو ایک ایشو ہے، وہ تو ایک آؤٹ اسٹینڈنگ ایشو، کرونک ایشو ہے، جس میں ان کا جو گارنٹیڈ ریٹ آف ریٹرن ان کی ایکویٹی کے اوپر وہ 17% سے لے کے 34% تک بھی ہے. یہ مفتاح صاحب کو بھی پتا ہوگا، انہوں نے وہ آئی پی پیز کے وہ سی پیک کے معاہدے دیکھے ہوں گے، ایکویٹی کے اوپر 34% تک بھی ریٹرن ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ، وہ آپ برداشت کریں. 3-4 چیزیں کلیریفائی کرنا بہت ضروری ہے. نیشنل نیریٹو غلط بلڈ ہو رہا ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کیا تو آئی ایم ایف کا پروگرام ختم ہو جائے گا، یہ سراسر غلط ہے. اچھا، آئی ایم ایف آپ کو سمپل ایک نمبر دیتا ہے. انہوں نے کہا جی کہ قرضوں کے اوپر سود کی ادائیگی کے بعد آپ کے پاس فار ایگزامپل 3000 ارب روپیہ سال کا بچنا چاہیے باقی خرچوں کے لیے، جس کو وہ یہ پرائمری بجٹ سرپلس کہتے ہیں. ٹھیک. اب وہ 3000 ارب آپ کو سرپلس دکھانا ہے. ہاں جی، سود کی ادائیگی کو نکال کرنا اس کے بعد، وہی کہہ رہا ہوں، اس کی سود کی ادائیگی کے بعد ہی میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی ادائیگی کے بعد آپ کے پاس 3000 ارب فار ایگزامپل بچنا چاہیے. اب وہ 3000 جو آپ ٹیکسز بڑھا کے بھی کر سکتے ہیں اور خرچہ کم کر کے بھی کر سکتے ہیں. نیشنل نیریٹو یہ بن گیا کہ یہ صرف ٹیکسز سے ہو سکتا ہے، نمبر 1، جس میں ہم سب قصوروار بھی ہیں، گورنمنٹ بھی اور ہم لوگ بھی قصوروار ہیں. دوسری چیز اس کے اندر یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں جی یہ نہ کیا تو آئی ایم ایف کا پروگرام تباہ ہو جائے گا. یہ مجھے 3 باتوں کے رانا احسان صاحب جواب دیتے ہیں. شاید یہ نہ دے سکیں، بڑے شریف انسان ہیں، ہر چیز ایٹ لیسٹ آ جاتے ہیں. وزیر خزانہ تو آتے بھی نہیں ہے اس طرح کے شوز میں، اور آ کے ڈیفینڈ نہیں کرتے. انفارمیشن منسٹر ان چیزوں پہ اس طرح آ کے نہیں بات کرتے شوز کے اندر. دیکھیے، زراعت کے اوپر انکم ٹیکس آئی ایم ایف کے کہنے کے اوپر 15% سے بڑھا کر 45% کیا گیا. صوبائی معاملہ، لیکن صوبوں نے کیا، لیکن اس کو صوبوں نے ریورس کر دیا. کیا آئی ایم ایف نے پروگرام سسپینڈ کیا آپ کا؟ نہیں کیا، کیونکہ وہاں پہ پولیٹیکل ول تھی کہ اس کو ریورس کروانا ہے. بہانہ جو بھی مارا ہو انہوں نے. شوگر کے اوپر، شوگر کی پہلے انہوں نے ایکسپورٹ کی اس حکومت نے. جب شارٹیج ہوئی ہم نے شور ڈالا کہ ایکسپورٹ مت کرو. نہیں سنا ہے ہم کون ہوتے ہیں. انہوں نے ایکسپورٹ کر دی. جب شارٹیج ہوئی پچھلے سال جون میں، راتوں رات اسپیشل سمریز اپروو کر کے شوگر کی امپورٹ کے اوپر 54% ٹیکسز انہوں نے ایگزم کر دیے. آئی ایم ایف نے پروگرام سسپینڈ کیا؟ نہیں کیا. ابھی پراپرٹی سیکٹر کو انہوں نے 115 ارب روپے کی ریلیف دی ہے آئی ایم ایف سے پوچھے بغیر. آئی ایم ایف بعد میں مان گیا بجٹ پیش ہونے کے بعد، جو ایسے بھی مانا. وہ کیا پروگرام سسپینڈ ہوا؟ نہیں ہوا. پروگرام کہاں سسپینڈ ہوتا ہے؟ جہاں پہ عام عوام کی بات آتی ہے، جہاں پہ انفلوئنشل گروپس نہیں آتے. اچھا، ایک اور چیز، ٹیکس ایمنسٹی آپ نہیں دے سکتے. ٹھیک. تاجروں کے لیے اسپیشل اسکیم آ گئی جس کے تحت نہ تو وہ ڈیجیٹل انوائسز اپنے دکان کے اوپر رکھنے کے وہ مجاز ہیں، ان کو آپ نے قانون میں ایگزمپشن دے دیا آپ نے، نہ وہ اپنے جو آپ آڈٹ کر سکتے ہیں ان کا. وہ کیا اس سے آئی ایم ایف نے آپ کا پروگرام سسپینڈ کر دیا؟ نہیں کیا. اچھا، اب یہ آپ بھی ایگری کرتے ہیں کہ 800 ارب جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے شہباز، یہ جو مختلف منسٹریز ہیں اس کو کم کر کے؟ نمبر ویری کرتا ہے. 3-4 بڑی بڑی چیزیں ہیں. ٹھیک.
जो डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब की इसके ऊपर वर्किंग है, आज भी हम बात कर रहे थे, ये कुछ और भी वर्किंग है, जो वो सूबाई मामला जो वफाक की जिम्मेदारी ने, एक एग्जाम्पल आप ले लीजिए, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, आईनी तौर पर वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं, 838 अरब। पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम वफाकी, उसका 1/3 सूबाई प्रोजेक्ट्स है। अभी एहसन इकबाल साहब की स्टेटमेंट जून की है, जून इसकी, कि जी इसके अंदर 87 अरब रुपए के सूबाई मंसूबे इत्तेहादी जमातों की वजह से रखे हैं इत्तेहाद बचाने के लिए, वो आप काट नहीं सकते थे। फिर इसके साथ ही आपकी जो वजारतें उनको रैशनलाइज नहीं कर सकते, जो हमारा आईनी तौर पर वफाक का काम नहीं है। तो स्पेस 500 अरब की हो, 1000 की हो या 1500 अरब की हो, स्पेस है उसकी, ये उसकी स्टडी करवा लें कितनी स्पेस है, उसके बाद फैसला कर लें। राना साहब, अच्छा देखिए, जो ताजिर दोस्त स्कीम के हवाले से बात की, तो ये तो वो तबका है जो टैक्स नेट में था ही नहीं, तो आप ऑब्वियसली अभी उनको टैक्स नेट में ला रहे हैं। यही जो इन्होंने बात की कि 45% हमने एग्रीकल्चर के ऊपर इनकम टैक्स लगा दिया एक साल में, शायद अगर ये इसको ज़रा आहिस्ता आहिस्ता लगाते तो उसका बेहतर नतीजा आता। तो ऑब्वियसली ये ताजिर दो स्कीम के अंदर हम यही अप्लाई कर रहे हैं कि हम आहिस्ता आहिस्ता उनको टैक्स नेट में ला रहे हैं, और एक ये अपवर्ड जो है वो चीज़ जो है चलेगी। अगर हम ये भी इम्प्लीमेंट कर लें तो एक बड़ी कामयाबी होगी कि जिसके अंदर आप इनको ले आएँ। देखिए, जहाँ तक बात है IPPs के हवाले से, उस पर मैं कमेंट करना चाहूँगा। देखें, जब ये 2.5 साल पहले जब ये बिजली पहले तो महंगी क्यों हुई? देखिए, महंगी इसलिए हुई कि आपने एक मुआहदे आपने महंगे किए। हाँ। इसलिए नहीं, देखें, सबसे पहली मुआहदे तो आपको बिजली की ज़रूरत थी, आपने मुआहदे किए क्योंकि आपकी इकॉनमी की ग्रोथ जो है वो उस तरीके से नहीं हुई, इकॉनमी मिसमैनेज हुई पिछले 10-15 सालों में, या वो एक जिग जैग हम जाते रहे कि 6% की ग्रोथ, फिर 1% की ग्रोथ। असल तो ये चीज़ है ना कि डिमांड नहीं हम क्रिएट कर सके, और महंगी इसलिए होती रही बिजली क्योंकि आप एक सर्कुलर डेट बिल्ड करते रहे। आपने जब प्राइसिंग को दुरुस्त करना था, आपने जो थेफ्ट को कम करना था, जो ट्रांसमिशन लाइन्स को आपने नहीं बर वक्त किया, और आपका सर्कुलर डेट बढ़ता रहा, और फिर उसको हमने काबू किया, उसको हमने कम किया। ऑब्वियसली उसके अंदर बिजली महंगी करके भी किया, थेफ्ट के अंदर भी कमी लाए, ट्रांसमिशन लाइंस के अंदर भी कमी लेके आया, और फिर हमने IPP के मुआहदे रीनेगोशिएट किए म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ। और ये पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ जो इस हुकूमत ने किए, और बहुत सारे मुआहदों को जो है वो ख़त्म किया, तो उससे भी सेविंग आई। और हम ये 16 सेंट पे थी बिजली 2.5 साल पहले जब हुकूमत थी, आज ये 11 सेंट के ऊपर है। हम बिल्कुल नहीं कहते कि ये 11 सेंट की बिजली जो है ये कोई आइडियल रेट है, इंटरनेशनली या कंपैरेटिवली इस रीजन में ज़्यादा रेट है, लेकिन हम मजीद रिफॉर्म्स कर रहे हैं पावर सेक्टर में जिसके अंदर बेहतरी आएगी। उस दरमियान में एक रेवोल्यूशन आई सोलर की, जिसने और आपके ग्रिड के मसाइल को बढ़ा दिया, क्योंकि आपकी कैपेसिटी ये आप कर रहे हैं, लेकिन इसको जो जाहिर है कि इसमें वक्त लगेगा। आवाम के लिए तो रिलीफ कोई फिल फॉर तो नजर नहीं आ रहा कि कोई बहुत जल्दी कुछ होगा। देखिए, कुछ उनको जो अच्छी खबर मिलेगी। देखिए, मैं ये कह रहा हूँ ना, हम इस मुल्क की जो ये आज कंडीशन है, ये रिलीफ के चक्कर में ही कंडीशन बनी है ना, कि अवाम ने, हुकूमत ने कोशिश की कि बिजली महंगी करनी थी, हुकूमत ने सस्ती कर दी, पेट्रोल महंगा करना था, हुकूमत ने सस्ता कर दिया। हुकूमत ने जो है वो डेवलपमेंट वो कर दी जो हुकूमत कर नहीं सकती थी, और उस वजह से हमारे कर्जे चढ़ते रहे, उन पे सूद चढ़ता रहा, तो हम यहाँ पहुँचे। आज अगर हम फिस्कल डिसिप्लिन पे हैं, प्राइमरी सरप्लस में हैं, तो हम चीज़ों को रिवर्स कर रहे हैं। तो देखें, आज यही बात है ना, रिलीफ देनी चाहिए अवाम को। हमने दिए रिलीफ, हमने जो नौकरी पेशा आदमी है उसमें टैक्स रिलीफ दिए, हमने एक्सपोर्टर्स को टैक्स रिलीफ दिए, हमने और दीगर सेक्टर्स में रिलीफ दिए, प्रॉपर्टी सेक्टर की बात की। तो ये कैसे मुमकिन हुआ? ये हमने कर्जों में इजाफा करके रिलीफ नहीं दी, ये हमने प्राइमरी सरप्लस के अंदर रहते हुए रिलीफ दी है। अच्छा। देखें, हम तो नाकदीन यहाँ सारे हैं और हक है कि लोग क्रिटिसाइज करें, लेकिन आप जो मल्टीलैटरल्स हैं, जो आपसे बात नहीं करते थे, आपको मुंह नहीं लगाते थे, आपके जितने, तो वो आज आप देख लें कि वो पाकिस्तान के रिफॉर्म एजेंडा की तारीफें कर रहे हैं कि जी रिफॉर्म हो रही है, पाकिस्तान करेक्ट, बहुत और कुछ होने वाला है, बहुत कुछ होने वाला है, उसमें तो जाहिर है कि कोई शक ही नहीं है। लेकिन ये कब होगा, कैसे होगा, इसके लिए पॉलिटिकल कंसेंसस की ज़रूरत है। आज का यही सबसे बड़ा अहम मौजू है कि जब तक पॉलिटिकल कंसेंसस जो है वो नहीं होगा, सियासी तौर पर सब इकट्ठे नहीं बैठेंगे, एक मुआशी एजेंडा तय नहीं करेंगे, एक मिसाके मईशत नहीं होगा कि कोई अगली गवर्नमेंट जो भी आए उसकी कॉन्टीन्यूटी के ऊपर फ़र्क ना पड़े, वो मुसलसल एक तसलसल के साथ जैसे इंडिया ने किया वो चले मुआशी एजेंडा, तब तक जो है वो बात नहीं बन सकती, और इसके लिए गौर करना ज़रूरी है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।